नाजरीन इकराम, खड़े होकर चीज़ें खाने से इंसान दिल के मर्ज में मुब्तला हो जाता है। कलवंजी खाओ, बदन की खुश्की दूर हो जाती है। रोज़ाना एक गिलास दूध के साथ 5 बादाम बच्चों को खिलाने से बच्चों का हाफिज़ा इंतहाई तेज़ हो जाता है। सफ़ेद मुर्गा अपने घर में ज़रूर रखा करो। जादू उन घरों के करीब नहीं आता जिन घरों में सफ़ेद मुर्गा मौजूद हो। रोज़ाना सुबह उठकर नहाने वाले आदमी को कभी ख़ारिश नहीं होती। अगर अचानक ज़्यादा खांसी आने लगे तो छोटी सी मिश्री मुंह में रख लेने से कैसी भी खांसी हो बंद हो जाएगी। जिन लोगों को कुव्वत बा की कमी हो वो लोग हरगिज़ धनिये का इस्तेमाल मत करें। मेथी खाओ, मसाने को ताकत देने में मुफीद है। गुर्दों को बेहतरीन रखने के लिए सोने से कबल पेशाब करके सोएं। खाना खाने के दौरान पाँव के बल मत बैठें, दिमाग कमज़ोर हो जाएगा। तली हुई अशिया के इस्तेमाल से अगर बदहज़मी हो जाए तो अजवाइन के रख से बदहज़मी दूर हो जाएगी। मेहनत मजदूरी करने वाले बंदे को शकरकंदी लाजमी इस्तेमाल करनी चाहिए, मगर शकरकंदी के बाद पानी या कोई भी मशरूब नहीं पीना चाहिए। नाजरीन, शकरकंदी हर किस्म की जिस्मानी कमज़ोरी दूर करती है। गाय का दूध कैंसर से बचाता है। नमक का मिसाज जिल्द पर करने से जिल्द अंदर तक साफ हो जाएगी, जिल्द की बेरौनकी ख़त्म हो जाएगी और जिल्द खूबसूरत और नरम मुलायम दिखाई देगी। घुटनों की शिकायत से हर औरत परेशानी में है तो लौंग का इस्तेमाल लाजमी करो। निहार मुँह सेब का जूस पी लेने से दिल की घबराहट दूर हो जाती है। क्या आप जानते हैं कि एक दिन में आपका दिल 1 लाख मरतबा धड़कता है। गंदे बालों के अंदर तेल मत लगाया करें, इससे बाल गिरने लगेंगे। और बालों को तेल लगाने से कबल कंघी कर लिया करें, बाद में नहीं। हमेशा दिल की बीमारी से बचना है तो रोज़ाना खाना खाते वक्त एक प्याज काट कर खा लें, इससे दिल की धड़कन नॉर्मल हो जाएगी। प्याज का रस बालों में लगा लेने से जुएं ख़त्म हो जाती हैं। नीम के पत्तों का पेस्ट चेहरे पर लगाने से चेहरे के दाने ख़त्म हो जाएंगे। कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल करने के लिए सुबह उठकर दालचीनी का पाउडर खाना मुफीद है। नारियल का पानी रोज़ाना पीने से जोड़ों के दर्द में फ़ायदा होता है। कच्चा दूध चेहरे पर रोज़ाना लगा लेने से चेहरे की मैल साफ हो जाती है और चेहरे का रंग निखर जाता है और चेहरे पर चमक आती है। ठंडे कमरे में सोने से वज़न में कमी आने लगती है। जो सिर्फ रोटी से पहले पानी पीते हैं ऐसे लोग लंबी उम्र पाते हैं और सेहतमंद और तवाना रहते हैं। उल्टा लेटकर सोने के आदी लोगों को हार्ट अटैक और दिल के दौरे का खतरा होता है। जिन पर मोटापा आ जाए और वो पतले होना चाहें तो रोज़ाना लीमो और सब्जियां खाना शुरू कर दें। रात को सोने से कबल अखरोट खा लेने से ताकत मिलती है। सेब के अंदर 50% हवा मौजूद होती है जिसकी वजह से वो पानी पर तैरता है। होंठों में पसीने के गुदूद नहीं होते, इसलिए होंठों पर पसीना नहीं आता। पसीने के गुदूद जिल्द को नरम रखने में अहम किरदार रखते हैं। इस वजह से हमारे होंठ खुश्क हो जाते हैं। टांगों में दर्द वगैरह की वजह पानी की कमी भी हो सकती है। जो लोग दूध ज़्यादा पीते हैं उनकी उम्र लंबी होती है। मोटापे से छुटकारा पाने के लिए सफ़ेद चावलों से दूर रहें। सर में दर्द रहता हो तो पालक बिल्कुल ना खाएं। निहार मुंह माथे पर बादाम के तेल की मालिश करने से सर का दर्द कभी नहीं होगा। अगर अपनी जवानी हमेशा के लिए कायम रखनी है
تو صبح آنکھ کھلتے ہی نیم گرم پانی میں کھجور کا دانہ بھگو کر منہ میں ڈال لیا کرو۔ پودینے کا رس ہیضے کو ختم کرنے میں مفید ہے۔ پیاز کے استعمال سے خون پتلا رہتا ہے۔ بلغمی مزاج لوگ کھجوریں روزانہ کھائیں۔ پھولوں کی خوشبو زیادہ سونگھنے والے بندے کی زندگی لمبی ہوتی ہے۔ پیاز کوٹ کر سونگھنے سے سر کا درد ختم ہوتا ہے۔ زیادہ ہنسنے سے قبض دور ہو جاتی ہے اور آنتوں پر اچھا اثر پڑتا ہے۔ شہد کبھی خراب نہیں ہوتا، چاہے 20,000 سال پڑا رہے، جب بھی کھائیں تازہ رہے گا۔ کھانا کھانے کے بعد گڑ کھانے سے پیٹ کی بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے۔ پیٹ بڑھنے لگے تو کلونجی کا دانہ کھا کر 7 بکری کا دودھ پی لو، دبلے ہو جاؤ گے۔ دہی کے ساتھ شہد کھانا نہایت مفید ہے۔ چاولوں کا پانی ابال کر پیو، قبض دور ہوگی۔ اس کو پینے سے بد ہضمی کا مسئلہ دور ہوتا ہے اور لو بلڈ پریشر کا مسئلہ بھی دور ہوتا ہے۔ سونے سے قبل نیم گرم پانی پی لینے سے گردوں کی صفائی ہوتی ہے۔ ٹھنڈا پانی اگر جوانی کے اندر بیمار نہ کرے تو بڑھاپے میں ضرور سخت بیمار کرے گا۔ کھانا کھا کر فوراً سو جانے سے انسان کے کان جلدی بہرے ہو جاتے ہیں۔ پنڈلی کے درد کے لیے آپ 3-4 کیلے کھا لیں، درد نہیں ہوگا۔ جسم میں کہیں بھی درد ہو، ادرک اور ہلدی کی چائے سے آرام آتا ہے۔ دوپہر کو سرما لگانے سے نظر کمزور ہوتی ہے۔ رات کو سرما لگانے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ دانت میں یا مسوڑوں میں درد ہو تو 5 گرام پھٹکری کو 1 گلاس پانی میں گرم کریں۔ جب پگھل جائے تو اس کو دانتوں اور مسوڑوں پر مل لو۔ ہر قسم کا درد اور سوجن کا فائدہ ہوگا۔ نہار منہ انڈے کی سفیدی کھاؤ، معدہ ٹھیک ہوگا۔ نہار منہ فالسا کھانے سے معدے کی جلن کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جاتا ہے۔ انگور نمک لگا کر کھا لینے سے پھیپھڑوں کا کینسر نہیں ہوتا۔ سوکھی کھجور کو کھا لینے سے دماغ اور دل دونوں کو طاقت ملتی ہے۔ خربوزے کے بعد دودھ یا پانی پینے سے ہیضے کی بیماری ہو جاتی ہے۔ دماغی گرمی ہو تو تربوز کو کھا لیا کرو۔ مثانے کی کمزوری میں آم کھانے سے گریز کرو۔ اگر زبان کا رنگ پیلا پڑ جائے تو آپ کو یرکان کا مسئلہ ہے۔ کالے کپڑے پہننے سے دل کمزور ہو جائے گا۔ بالوں میں دودھ لگا لینے سے بالوں کی جلد اور جڑوں کو غذائیت اور قوت ملتی ہے۔ اگر مونچھوں کے بال گرنے لگے تو یہ شوگر کی نشانی ہے۔ کیڑے کو چھلکے سمیت کھا لینے سے جلد نرم و ملائم ہو جاتی ہے۔ صبح وقت پر نہ اٹھنے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ زیرے کو بھون کر کھانے سے منہ کی بدبو دور ہو جاتی ہے۔ منہ کی بدبو کی بڑی وجہ قبض ہوتی ہے۔ جس بندے کا سانس پھول جاتا ہو وہ آڑو کھائے، یہ بیماری دور ہو جائے گی۔ نہانے سے پہلے نمک چکھ لینے سے بڑھاپا دیر سے آتا ہے۔ گرمی کے اندر بند جوتے پہننے سے نظر کی کمزوری ہو جاتی ہے۔ اونٹ کی گردن والا گوشت کھانے سے آپ کو بیماریاں نہیں لگیں گی۔ آڑو معدے کی صفائی کرتا ہے اور معدے کی بیماری دور کرتا ہے۔ جس گھر میں روزانہ شام کے وقت لائٹیں جلائی جائیں وہاں نحوست کبھی نہیں آتی۔ پخانہ نارمل نہ آئے تو تھوڑی سی اجوائن کھاؤ، پخانہ نارمل آنا شروع ہو جائے گا۔ ناظرین، مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔